अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है अजय साहब? जी अल्लाह का फजल, आप खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अजय साहब, आप हमें सबसे पहले ये बताएं कि आपने अमली सियासत का आगाज़ कब किया आपकी फैमिली ने? जी। मैंने सियासत का जो आगाज़ है जी वो ज़माना तालिब इल्मी में मैंने किया जी। अच्छा। हाँ जी, स्टूडेंट से मैंने MSF का, मैं डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रहा, पहले कॉलेज का अपना रहा, एक हमने मुजाहिद ग्रुप बनाया, फिर उसके बाद मैं कॉलेज का प्रेसिडेंट बना, फिर ज़िले का बना, अच्छा। फिर पंजाब का बना, और अल्लाह का शुक्र है कि मैं फिर मरकज़ी पूरे पाकिस्तान का भी मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन का सदर रहा। अच्छा अच्छा, तो आप क्या समझते हैं कि तब की सियासत में और अब की सियासत में क्या फ़र्क है? नहीं, मैं समझता हूँ कि मुझे तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं लगा। मैं समझता हूँ कि बल्कि दिन ब दिन जो अभी है सियासत, वो अवेयरनेस आ रही है, शऊर आ रहा है, तो अल्लाह का शुक्र है। उस वक्त भी स्टूडेंट पॉलिटिक्स बड़ी अच्छी थी, तो जो दूसरी पॉलिटिक्स थी वो भी बेहतर थी, लेकिन अभी दिन ब दिन मैं समझता हूँ कि जैसे जैसे इलेक्शन होंगे, जमहूरियत मजबूत होगी, तो जो है वो बेहतरी आ रही है। सोशल मीडिया का दौर आ गया, मीडिया उस वक्त इतना नहीं था, चूंकि अब मीडिया का बड़ा है, सोशल कल मीडिया। की सियासत में खानदानी आज़ादारियाँ काफ़ी अरूज पे हैं, तो क्या ये जमहूरियत के लिए किस हद तक ये फ़ायदेमंद साबित हो सकती नहीं है? है, मेरा नहीं ख्याल को ऐसी कोई नहीं। अभी भी आप अगर देखें, इस इलेक्शन में भी तो नए चेहरे आए हैं, वो खानदानी जो भी खिदमत करे, ये एक बात बनाई हुई है। देखें जी, खानदानी इजारादारी, तो हमारे इधर पहले जो पुराने पॉलिटिशियन थे आई, वो सब फारग हो गए। अल्लाह का शुक्र है। तो ऐसा कोई नहीं, जो खिदमत करेगा, जो हल्के के काम करेगा, खानदानी भी अगर हो तो कोई जुर्म तो नहीं खानदानी हो, तो जो भी काम करे, जो अवाम की खिदमत करेगा वो आ जाए। अच्छा अच्छा सर, 8 को इलेक्शन होता है, 10 को राना बिलाल इजाज साहब कामयाब होते हैं और उसके एक माह बाद दोबारा गिनती होती है तो आप कामयाब हो जाते हैं। तो इस बात की समझ नहीं आई कि इसके पीछे क्या वजह है, माजरा क्या है असल अवाम? जी असल माजरा, 10 को भी वो कामयाब नहीं हुए। अच्छा। वो अगर आप इधर थे या आप किसी से पूछें तो वो जिस तरह हुआ, और इलेक्शन डे को हमने इलेक्शन डे पे ही दरख्वास्त दे दी कि इस तरह हमें इतला, क्योंकि फ़ोन, मोबाइल फ़ोन बंद थे, तो मुख्तलिफ हवाले से इतलात आ रही थी, लोग मोटरसाइकिल पे बंदे भेज रहे थे कि हमारे गांव में धांधली हो रही है, हमारे गांव में वोट डाले जा रहे हैं। तो हमने उसी दिन ही RO को दरख्वास्त दे दी इलेक्शन डे पे। अच्छा। पहली जो हमारी एप्लीकेशन है वो 11:15 बजे हमने दे दी थी। इस तरह हमें फलां 3-4 गाँव में मताविरका, कतले मंजा, कड़याल से इतलात आई हैं कि धांधली हो रही है, RO को तो आप विजिट करें। अच्छा। फिर इस तरह जैसे जैसे वो होता गया, तो हमने फिर 9 तारीख को उनको बाकायदा एप्लीकेशन दे दी कि यहाँ जाली वोट और धांधली हुई है, तो लिहाजा आप इनकी जो गिनती है वो हमारे सामने की जाए, क्योंकि हमारे एजेंट्स को बाहर निकाल दिया गया है और इस तरह ये हुआ है। तो फिर उन्होंने रिजेक्ट कर दी, क्योंकि वहां पे लोगों का बड़ा एक हजूम आ गया, वकाला का आया, तो वो हमारी दरख्वास्त, जो कि हमारा राइट था कि आप गिनती हमारे सामने करें, तो वो ना की गई। तो लिहाजा फिर वो हमने उसी दरख्वास्त जो RO ने रिजेक्ट की, हमने फिर 15 तारीख को ही इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन में दे दी। तो उन्होंने हमारी वो दरख्वास्त जो है वो एक्सेप्ट करके उन्होंने कहा जी ये राइट था, तो आप दोबारा जो है वो गिनती करें। अच्छा। जब दोबारा गिनती का आया तो फिर हमारे मुखालफिन को भी नोटिस दिया गया। 11 को इलेक्शन कमीशन का हुक्म आया। अच्छा। 13 को मुखालफिन को नोटिस दिया गया कि 14 को जो है वो गिनती होगी। तो उन्होंने बजाय, मैं समझता हूँ कि सबसे बड़ा धांधली का ये सबूत है कि बजाय कि देखें काउंटिंग, वो मैदान में आते, रिकाउंटिंग करवाते, जो थैलों से निकलता, लेकिन वो यहाँ चूंकि उनको पता था कि क्या हुआ इलेक्शन डे पे, तो वो हाई कोर्ट चले गए कि जी गिनती रोकी जाए। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि वहां उनको गिनती का स्टे नहीं मिला और 14 तारीख को रिकाउंटिंग हुई, और वो जो रिजल्ट है 75 का, अभी हम सोच रहे हैं कि हमने गलती की, क्योंकि वहां से उस दिन जितनी जल्दी से लोगों से इतला, मोबाइल फोन बंद थे, इतलात आई कि इतने पोलिंग पे धांधली, हमने सिर्फ वो ही दी है। अच्छा। अगर मैं समझता हूँ कि सारे हल्के की देते तो देखते आप ये फर्क कितना बहुत ज्यादा चला जाता। अच्छा सर, आपको एक माह बाद कामयाबी मिली, तो अवाम का क्या रद्द अमल आया? जैसा कि पाकिस्तान में अक्सर होता है, जो हार जाता है वो धांधली का ड्रामा करते हैं, तो अवाम का क्या रद्द अमल? नहीं, अवाम का अल्लाह का देखते नहीं, अवाम का जोश व खरोश आप यहाँ सुबह से देख रहे हैं। माजरत से आपको भी घंटा डेढ़ ये इंतजार करना पड़ा। ये अवाम की मोहब्बत और जज्बात है कि उस दिन से लोग हर गांव में खुशी की लहर दौड़ी, क्योंकि लोगों ने तो उसको वोट ही नहीं किया, तो लोगों उनका जो मैंडेट था, जो चोरी हुआ, अल्लाह का शुक्र है कि हम वो वापस ले आए। अच्छा अच्छा सर, आपकी फैमिली के बारे में एक बात मशहूर है कि आपकी फैमिली ने 2006 के अंदर 265 कनाल रकबे पे कब्जा किया है।
یہ بات کس حد تک ٹھیک ہے؟ کس کے قبضہ کیا ہے؟ کوئی ایک کنال کا 2006 میں بتا سر، دے. وہ یہ ثبوت لاتی ہیں کہ جو نیب کے اندر یہ آن دا ریکارڈ موجود ہے. نہیں تو نیب سے تو میں فارغ ہوا ہوں، انہوں نے تو مجھے بے گناہ کیا. وہی وہ بات کرتے ہیں جب نیب نے آپ کو پکڑا تھا تو اس وقت وہ کیس نہیں، نیب نے مجھے نہیں پکڑا. نیب نے تو پہلے انکوائری ہوئی، جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تھی، انہوں نے ہمیں بے گناہ کر دیا. اچھا. اس کے بعد انہوں نے ہمارے مخالف نے درخواست دی، نہیں جی یہ ٹیم اپروچ ہو گئی ہے، نئی ٹیم بنائی جائے. پھر نئی ٹیم بنائی گئی، انہوں نے بھی ہمیں انوسنٹ قرار دیا. تو پھر ان کے اوپر پریشر ڈالا گیا کہ نہیں آپ ان کو سینئر ان کے افسران نے گرفتار کرو. اچھا. تو انہوں نے کہا سوری کوئی ثبوت نہیں، ہم یہ نہیں کر سکتے، کیونکہ انہوں نے سارے ثبوت دیے ہیں کہ ہماری یہ جو رائس مل جس پہ آپ بیٹھے ہیں یہ بھی 1998 کی ہے. ہم نے سارے بل دیے. ہم نے کہا جی یہ ہمارا اتنا رقبہ ہے جو سیاست میں آنے سے پہلے کا ہے، یہ ہماری عادت ہے، یہ غلہ منڈی میں یہ ہمارا جو ایکسپورٹ ٹیکس کا بزنس تھا وہ ہے سارا. ہم نے اس کے ثبوت دیے. تو انہوں نے دوسری ٹیم نے بھی ہمیں بے گناہ کیا. پھر انہوں نے تیسری ٹیم کو دے دیا. اللہ کا شکر ہے جب انہوں نے بھی بے گناہ کیا تو پھر انہوں نے اینٹی کرپشن کو کہا کہ جی آپ یہ جی دیکھیں. تو اینٹی کرپشن نے وہ جیسے ایک بونگی کاروائی کی، نام آرے نام، کوئی نام نے کسی کو کوئی قبضہ کیا نہ کچھ کیا، تو انہوں نے کیا وہ بھی، اس میں بھی ہم اللہ کا شکر ہے بری ہو گئے. اچھا سر، آپ کے پاس ایسی کیا گدر سنگھی ہے کہ ہر بار کامیابی آپ کی جولی میں ڈال دی جاتی ہے؟ ہمارے پاس کوئی نہیں. میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ کی مہربانی، میرے والدین کی دعائیں، اور خاص طور پر حلقے کے جو غریب عوام ہے اور نوجوان ہیں ان کی دعائیں اور نوجوانوں کی جو محبت ہے اس کی وجہ سے انشاءاللہ تعالیٰ ہمیشہ اللہ نے عزت دی. آپ کی سیاسی تربیت کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ آپ کی سیاسی تربیت کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ جی میرے والدین کی دعائیں ہیں جی، اور ان کی تربیت. اچھا سر، آپ 3 بار MN رہ چکے ہیں، تو اپنے علاقے میں کون سے ترقیاتی کام کروائے؟ اللہ کا شکر ہے جی، میں یہ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ گجرانوالہ ڈسٹرکٹ نے ڈویژن میں میرے حلقے میں بے شمار، میرا خیال ہے کہ اگر میں یہ کہوں کہ کوئی 10-15 صرف گاؤں رہ گئے ہیں جہاں پہ گیس نہیں، روڈ سیکٹر کا، ایجوکیشن سیکٹر پہ ہم نے بہت کام کیا. کوئی یونین کونسل ہماری ایسی نہیں جہاں پہ بچیوں کا اور بچوں کا ہائی اسکول نہیں. جب میں 2002 میں MPA بنا تو جس حلقے سے میں PP 102 سے MPA بنا پورے حلقے میں ایک بھی گرلز ہائی اسکول نہیں. اچھا. آج اللہ کا شکر ہے کہ اس حلقے میں ڈگری کالج، جلن میں ڈگری کالج، ادوالی میں ڈگری کالج، نوکھر میں ڈگری کالج، نوشہرہ میں ڈگری کالج، بوڈھا گرایا میں ہائر سیکنڈری، نتھو سیویا میں ہائر سیکنڈری، جلن میں ہائر سیکنڈری، بڈیشہ رمان میں، کڑیال کلاں میں، تتلے عالی میں، یعنی بے شمار. اللہ کا شکر ہے کہ بڑی ایک لمبی فہرست ہے ایجوکیشن سیکٹر کی، روڈ سیکٹر کی، ہیلتھ سیکٹر کی. تو یہ اللہ کا شکر ہے. اسی وجہ سے دیکھیں اس حلقے کے لوگوں نے مجھے آزاد MPA منتخب کیا. آزاد ہے میں نے، جو کہ گجرانوالہ میں ایک اعزاز ہے کہ میرے سے پہلے اللہ کا شکر ہے کہ یہاں سے آزاد ہے، میں نے کوئی نہیں بنا. تحصیل ناظم بنایا آزاد ہے، میں نے آزاد بنے، اور بار بار اللہ تعالیٰ کامیابی دے رہا ہے. اس کے پیچھے یہ ایک خدمت کا جو سفر ہے جو میں نے آپ کو بتایا. اچھا، اپنے ضلع کے اندر کس سیاستدان کو سیاست کے اندر اپنا گرو مانتے ہیں؟ نہیں، میں شکر الحمدللہ جی، میں تو سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی کے بعد میرے کامیابی کے آئیڈیل پیچھے کر لیں. گجرانوالہ میں سارے اچھے پالیٹیشین ہیں جی، اللہ کا شکر ہے. خرم دستگیر بڑے اچھے ہیں. اچھا. سارے اور بھی پالیٹیشین سارے میرے سے اچھے ہیں جی. میں تو کسی کے بارے میں بھی کوئی ایسا سر، پاکستان کو بہت سے چیلنج درپیش ہیں. کیا پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس ایسا کوئی ریپڈ سولوشن ہے کہ جس سے ملک کا معاشی پہیہ جاری ہو سکے؟ جی، اگر آپ سابقہ بھی دیکھیں ریکارڈ مسلم لیگ کی، جب بھی حکومت آئی ہے تو اس ملک نے ترقی کی ہے، اس کی معیشت مضبوط ہوئی ہے. لیکن بڑا ایک اس ملک کے ساتھ، اس کی معیشت کے ساتھ ایک حادثہ ہوا کہ جو 2018 میں PTI کی، آپ اگر اس سے پہلے دیکھیں تو ملک بڑا ترقی کی منزلیں طے کر رہا تھا. 2018 میں جو PTI کی حکومت آئی، اور دیکھیں جو پنجاب کہا جاتا تھا جی کہ ہم گڈ گورننس کے حوالے سے بڑا کام کریں گے، تو جو پھر کام ہوا بزدار کی شکل میں ہمارے اوپر، پنجاب کے اوپر جو ایک حکمران مسلط کیا گیا، اس نے سارے اداروں کو بجائے مضبوط کرنے کے تباہ و برباد کر دیا. ہیلتھ سیکٹر، ایجوکیشن سیکٹر، روڈ سیکٹر، دیکھیں جس کے پاس کوئی ویژن ہی نہیں تھا. بزدار آپ سارے لوگ جانتے ہیں اس کو نے کیا کیا، لیکن وہ سارا اسی طرح ہی. پاکستان کو اگر آپ دیکھیں کہ باتیں بڑی ہوئی جی 1 کروڑ نوکری ملے گی، 50 لاکھ گھر ملے گا، ملک جو ہے وہ ترقی کی منزلیں طے، لیکن ساری زبانی کلامی.
मुल्क की मीशत का बेड़ा गर्क कर दिया गया, सवाए मुखालफिन को गाली गलोच के, झूठे इल्ज़ाम तराशी के, और कोई काम इस मुल्क में नहीं हुआ। अच्छा सर, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की काफ़ी नेगेटिव पब्लिसिटी की जा रही है, क्या इन हालात में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून अपने हदाफ पे पूरा उतर सकेगी? जी देखें, इसमें कोई शक नहीं कि बड़े मुश्किल हालात हैं, और ख़ास तौर पर जो हमारी मईशत है इस वक्त, लेकिन मेरा ये यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग की अभी हमारी जो एक इत्तेहादी हुकूमत आई है मियां शहबाज शरीफ साहब की सरबराही में, तो मुझे ये यकीन है कि आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला जो मईशत का पहिया जो उतरा हुआ था पटरी से, वो इंशाअल्लाह दोबारा बहाल होगा इंशाअल्लाह। अच्छा सर, आप खान साहब की सियासत को किस तरह देखती है, माजी के अंदर और मुस्तकबिल के अंदर? वो तो आपके सामने ही है, खान साहब की सियासत मुझे बताने की। जैसे देखें, उन्होंने कहा था मैं रियासत मदीना का नाम लिया, उन्होंने कहा जी मैं ये, कोई एक भी बात देखिए, उन्होंने कहा जी परवेज ली पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, और अब डाकू को उन्होंने अपनी जमात का सदर बनाया। महमूद खान अचकजई वो कहते थे ये गद्दार है, और अब वो प्रेसिडेंट के लिए उनको जो उनकी सवाए गाली गलोच के, इल्जाम तराशी के, उनके पास कोई विजन नहीं। आपको याद होगा कि उन्होंने कहा था वो इसी तो अपनी जुबान से कि ये परवेज लाई जो है पंजाब का सबसे बड़ा डाकू। अब तहरीक इंसाफ का आप रिकॉर्ड निकालें, सदर कौन है? परवेज लाई है। इसका मतलब फिर एक डाकू के हाथ में उन्होंने अपनी बागडोर दे दी। वो कहते थे ये महमूद खान अचकजई जो है ये गद्दार वतन है, ये मुल्क दुश्मन है। अभी देखिए उन्होंने महमूद खान अचकजई को अपना प्रेसिडेंट का कैंडिडेट अनाउंस कर दिया। तो उनकी सियासत स्वाय इल्जाम तराशी के कुछ नहीं, जो उनके साथ आ जाए वो पाक साफ और सारा कुछ, और जो मुखालफ है वो मुल्क दुश्मन भी है, वो चोर भी है, वो सारा कुछ। अच्छा। उनकी सियासत यही है और यहीं पे खत्म हो जाती है। अच्छा, आपकी कामयाबी के पीछे MSF का कितना किरदार? मैंने पहले जैसे नौजवानों का कहा ना जी, कि खास तौर पर गरीब आवाम की दुआएं और नौजवानों की, क्योंकि मैं खुद MSF में रहा हूँ, स्टूडेंट पॉलिटिक्स की है, तो इसलिए अल्लाह का शुक्र है कि नौजवानों ने हमेशा मेरे इलेक्शन में मेन एक अहम रोल अदा किया, जिसकी वजह से अल्लाह ताला मुझे कामयाबी दे। अच्छा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अलावा कोई बेहतर है जमात? मैं समझता हूँ कि जो मौजूदा इस वक्त मुल्क में, ना इससे बेहतर कोई जमात है और ना इससे बेहतर कोई लीडरशिप कोई भी नहीं है जो। ठीक है, चलें, ठीक है सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। और मैं एक दफा फिर आपसे माजरत चाहता हूँ कि आपको इंतजार करना पड़ा, लेकिन लोगों का रश है, जिस वजह से बहुत आपकी मोहब्बत का शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही घंटे के आइकन को दबाएं, ताकि हमारी आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके।